बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की जो एक वीडियो है स्पेशल वीडियो है। इतना बड़ी ऑफर मैं पहली बार देने लगा हूँ। ये जो ब्रीडर आप देख रहे हैं ना, ये 2.5 लाख रुपए का ब्रीडर है। जो पट्ठे का रेट होगा वही रेट पे आपको ब्रीडर दूंगा। ठीक है भाईजान। ये पहले सूए में बकरियां हैं और 2 दांत बकरियां हैं। और जो दोस्त जल्दी जल्दी अभी राब्ता कर लेगा, ये प्यारी सी लाट उसके लिए है। और लाट का भी रेट बहुत सस्ता है। मैं आज आपको एक स्पेशल ऑफर देने लगा हूँ। बीतल बकरियां हैं, ये टोटल 34 बकरियां हैं और एक ब्रीडर है। 35 की तादाद है। इसको आप अगर जल्दी राब्ता करेंगे ये आपको मिलेगी। इतना बड़ा ब्रीडर देख लें आप मेरे भाई, फुल साइज में ब्रीडर है। और बकरियां माशाल्लाह 2 दांत हैं, 2 बच्चे देती हैं, 2 बच्चे यानी कि एक सूए में, और साल में 2 बार बच्चे देती हैं। इनका रेट भी सुनो मेरे दोस्त, और जल्दी राब्ता करो। नंबर ये स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। कुछ दोस्त कहते हैं कि रियाज भाई आप हमें लोकेशन बता दिया करें। मेरी लोकेशन डेरा गाजी खान है और बिस्मिल्लाह गोट फार्म। इस टाइम मैं अपने फार्म के ऊपर मौजूद हूँ और बाईपास चौक पुल शौर्या के नाम से स्टाफ मेरा मशहूर है। और मैं आपको इन बकरियों का रेट देता हूँ। मुंह से सारी 2 दांत है मेरे भाई। आप हमारे साथ रहें, वीडियो एंड तक देखें, दिल खुश करें। जो ब्रीडर आपको पता है 2.5 लाख वाला ब्रीडर, ये जो आप बीतल देख रहे हैं सामने, ये आपको उसी रेट पे मिलेगा जिस रेट पे आपको 2 दांत वाली बकरियां देने लगा हूँ। कार्गो सर्विस पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। जल्दी राब्ता करें। नंबर मेरा स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रहा है मेरे भाई। ठीक है, मैं आपको इनका रेट देता हूँ। बाइक कैमरे से मेरी वीडियो जरा देखें, अपना दिल खुश करें, कमेंट और लाइक करें। वीडियो को फेसबुक के ऊपर शेयर भी ज़रूर करें मेरे भाई, ताकि आप भी वीडियो देखकर दिल खुश करें और सस्ते जानवर खरीदारी करें। अपने दोस्तों तक भी वीडियो ये पहुंचाएं भाईजान। ठीक है, मैं आपको दिखाता हूं बैक कैमरे से। माशाल्लाह मेरे भाई, आप सबसे पहले इस बकरियों को देखें और इनका मुझसे रेट भी सुने। बीतल बकरियां हैं, 34 बकरियां बीतल हैं और इनके साथ एक सुल्तान टाइगर ब्रीडर है जो बिल्कुल वो भी बीतल में है। ये बीतल बकरा 2.5 लाख रुपए इसकी कीमत है। लेकिन जो 2 दांत बकरियों का रेट दूंगा, सस्ता सा रेट है। आपको पता है मेरे रेट तो होते बस आर्जी हैं, जैसे आटे में नमक होता है। तो उस रेट पे आपको बकरा भी मिल जाएगा। मेरी कार्गो सर्विस आल पाकिस्तान में मौजूद है। जहाँ से आप ऑर्डर करेंगे आपका भाई आपके फार्म तक माल पहुँचा देगा। बाकी भाईजान मैं आपको एक और बता दूं बात। कुछ लोग कराची से रब्ता करते हैं, कुछ पिशावर से, पिंडी इस्लामाबाद, लाहौर, गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट से। तो मैं आपको एक वाज़ेह बात बता दूं, अगर जो मुझसे कार्गो जानवर मंगवाते हैं उनका मैं आपके साथ रेट शेयर कर दूं। रेट क्या होगा कार्गो का पता है? एक बकरी का 1000 रुपये कार्गो का खर्चा होगा। पिशावर और कोयटा में सिर्फ 1500 से 2000 रुपये होगा। बाकी पूरे पाकिस्तान में एक बकरी का 1000 रुपये किराया होगा। ये याद रखना, कार्गो का वो खर्चा आप देंगे। अच्छा, मैं एक और बात बताता हूँ मेरे भाई। इसमें जो ये बकरियां हैं ये सारी ब्रीड हो चुकी हैं। 3 बकरियां अभी ब्रीड नहीं हुई, बाकी अल्हम्दुलिल्लाह सारी बकरियां ब्रीड हैं और गब्बान हैं। इसी बकरे की ब्रीड है बीतल की। अच्छा, ये बकरियां माशाल्लाह कोई 2 महीने की है, कोई 1 महीने की है, कोई 3 महीने की है, कोई नई ब्रीड हुई है मेरे भाई। और अल्हम्दुलिल्लाह सारी मुंह से 2 दांत हैं। कोई बकरियां 4 दांत भी होने वाली हैं, अभी हुई नहीं हैं, यानी कि पूरी उम्र में आ चुकी हैं। अच्छा मेरे भाई मैं आपको एक बात बताना चाहता था कि इस तरह की लाटें मैं आपको दिखाता रहता हूँ। फार्म देखिए अंदर भरा हुआ है मक्खी चीनी का, बकरी मक्खी चीनी पट्टों का, और ये देखें मक्खी चीनी बकरों का। मेरे पास हर क्वालिटी हर टाइम मेरे फार्म के ऊपर मौजूद है। आप जिस तरह का भी माल लेना चाहें, बिस्मिल्लाह गोट फार्म, बाईपास चौक पुल शौर्या के नाम से स्टाफ मशहूर है, डेरा गाजी खान मेरी लोकेशन है। नंबर ये 2 आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे हैं। इन पे आप मुझे कॉल और व्हाट्सअप करें भाईजान। अगर जल्दी आप रब्ता कर सकते हैं तो आपको तकरीबन 2 लाख से ऊपर इस ऑफ़र में आप जो है ना फ़ायदा उठा सकते हो, हिस्सा भी ले सकते हो। क्योंकि 2 लाख से ऊपर सिर्फ बकरे का रेट कम दे रहा हूँ, लेकिन जो बकरियों का रेट कम दे रहा हूँ 15,000 रुपये फ़ी बकरी आपको इस टाइम सस्ती मिलेगी।
اتنا بڑی لاٹ اور اتنا بڑی آفر جو دوست باہر بیٹھے ہیں سعودی عرب، دبئی میں، قطر میں اور باہر یورپ میں بیٹھے ہیں اور کسی بھی پاکستان میں کے شہر میں بیٹھے ہیں، تو سب کے لیے یہ آفر ہے۔ میرے جو دوست پرانے میری ویڈیو دیکھتے ہیں ان کے لیے بھی یہ خاص بیسٹ آفر ہے، جو نئے میری ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی۔ بھائی جان ویڈیو آپ کسی کی دیکھو، اس طرح کے ریٹ کوئی نہیں دیتا آپ کو۔ اگر فارم سے مال لیں گے آپ اپنی پسند کا، تو آپ کو فائدہ بھی ہوگا اور سستا بھی ملے گا۔ منڈیوں کے چکروں میں بھی نہ پڑے، منڈیوں میں کوئی جانور ناکارہ، کوئی ٹھیک، کوئی کیسا، اور مہنگا بھی آپ کو ملے گا، ٹھیک ہے نا۔ اور کئی منڈیوں میں آپ کو دلال جو ہے نا گھیرا کر لیتے ہیں، آپ کے اوپر دلال کہتے ہیں کہ ہم یہ دلا دیں گے، وہ سستا دلا دیں گے، آپ کو 15 20 ہزار 12 ہزار 15 10 12 ہزار، تو عام بات ہے آپ کو مہنگا سودا ملتا ہے۔ آپ لوگ بسم اللہ گوٹ فارم کی خریداری کر رہے ہیں، جیسے کر رہے ہیں آلریڈی، پورے پاکستان سے دوست میرے فارم کے اوپر آ رہے ہیں اور کرتے ہیں خریداری، تو ان کا میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ان سے آپ پوچھیں یا وہ جو ہے نا خود آپ کو بتائیں، کمنٹس کریں کہ میری ویڈیو اگر دیکھ رہے ہیں کہ ریاض بھائی کے ریٹ کتنا کم ہوتے ہیں۔ بھائی جان میرے کم ریٹ ہوتے ہیں، اس لیے میں آپ کو ہر روز 150 کی لاٹ دکھاتا ہوں، 20 سے 50 40 30 کی لاٹ تو زیادہ تر دکھاتا ہوں، اور 100 کی لاٹ بھی دکھا دیتا ہوں۔ کیوں؟ اگر میں ریٹ کم دیتا ہوں تو میرا مال زیادہ الحمدللہ سیل ہوتا ہے، اسی وجہ سے میں کہتا ہوں کہ آپ بھی بسم اللہ گوٹ فارم سے فائدہ اٹھائیں۔ اور یہ بکریاں میرے بھائی جو 34 بکریاں ہیں اور ایک بریڈر ہے، اگر آپ یہ ابھی خریداری کرتے ہیں تو یہ 3 ماہ تک ٹوٹل الحمدللہ بچے دے دیں گی، تو ٹوٹل بچے دے دیں گی 3 ماہ تک، تو آپ اندازہ کریں کہ تقریباً 100 بکری بن جائے گی، کم و بیش یہ 70 بچہ دیں گی 35 بکریاں۔ اور اس کے ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ آپ ایک سال میں کم و بیش 100 150 یعنی کہ 130 40 بکریاں بنا لیں گے۔ بھائی جان فارمنگ کرو، فارمنگ بہت اچھی ہے، اور بکریوں کی فارمنگ آپ کو پتہ ہے لاکھوں روپے کی بچت ہے، اور ہر چھوٹا بڑا پاکستانی آج کل اس میں آ گیا ہے پاکستان میں کہ اور تو کاروبار رہے نہیں ہے، نہ ہی کوئی کاروبار کر سکتا ہے۔ یہ سستے اور بہت فائدہ مند کاروبار ہیں بکریوں کے، آپ اس کو کاروبار کر کے دیکھیں، آپ کے سائیڈ بزنس کوئی بھی ہے ان کو کرتا رہیں، لیکن ساتھ میں یہ بھی کریں۔ تو باقی بھائی جان جتنے دوست باہر بیٹھے ہیں میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ یہ جو بکریاں آپ نے دیکھی ہے میرے بھائی، یہ ٹوٹل بکریاں 35 ہیں، منہ سے 2 دانت ہیں، ٹھنڈا گرم علاقہ برداشت کرنے والی بریڈ ہے، بیتل بکری الحمدللہ۔ کراچی سے لے کر لوگ کشمیر تک پال رہے ہیں، پشاور میں پال رہے ہیں، کوئٹہ میں پال رہے ہیں، پورے پاکستان میں الحمدللہ یہ پلنے والی بریڈ ہے جو بیتل ہے۔ تو اس بکری کا جو ریٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں، بریڈر کا بھی ساتھ اور گبن بکریوں کا، بیتل بکریاں گبن، ایک بکری اگر کوئی لے گا وہ تقریباً آپ کو 60-65 ہزار روپے میں پڑے گی۔ اگر یہ پوری لاٹ لیں گے صرف 45 ہزار روپے میں، 2.5 لاکھ والا بکرا بھی آپ کو 45 ہزار روپے میں ملے گا، اور بکریاں بھی 45 ہزار کے حساب سے۔ یہ ٹوٹل 35 جانور ہیں، اس کا میں نے آپ کے ساتھ 45 ہزار روپے فائنل ریٹ کیا ہے میرے بھائی۔ باقی دیکھتے ہیں کون خوش نصیب جو ہے نا ونر بنتا ہے، کون جو ہے نا اس میں پہلے ہم سے رابطہ کرتا ہے۔ انشاءاللہ مزید کوشش کریں گے، ڈسکاؤنٹ کریں گے آپ کے ساتھ، لیکن ریٹ میں نے آپ کو اچھا دیا، فائنل دیا۔ جتنا جلدی رابطہ کریں گے اتنا ہی آپ کا فائدہ ہے، ٹھیک ہے میرے بھائی۔ انشاءاللہ زندگی نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ السلام علیکم، جزاک اللہ۔